उस वक्त मेरी उम्र 16 साल थी। घर में कोई भी नहीं था। अम्मी अब्बू रिश्तेदारों के यहाँ शादी में गए हुए थे और घर में मैं बिल्कुल अकेली थी। मैंने सोचा उस्ताद जी के आने से पहले नहा लेती हूँ, फिर आराम से बैठकर पढ़ाई करूँगी। मैं कमरे के अटैच बाथरूम में नहाने के लिए चली गई। कुछ देर बाद बाहर आई तो सामने देखा उस्ताद जी सोफे पर बैठे मेरा ही इंतज़ार कर रहे थे। कपड़े गीले होने की वजह से मेरा वजूद साफ नज़र आ रहा था। उस्ताद जी की जैसे ही मुझ पर नज़र पड़ी तो उनकी आंखें हैरत से फैल गईं, क्योंकि मैंने अंदर वाले कपड़े नहीं पहने थे। उस्ताद जी 55 साल के आदमी थे, इसलिए मुझे लगा कि वो तो मेरे बाप की उम्र के बराबर के हैं। मैं ऐसी हालत में ही उस्ताद जी के बराबर में किताब लेकर बैठ गई। अचानक मेरी नज़र उस्ताद जी की शलवार पर पड़ी तो देखकर शर्मिंदा हो गई। अचानक पढ़ते हुए मेरी किताब नीचे गिर गई और मैं जैसे ही किताब उठाने के लिए झुकी तो उस्ताद जी की नज़रें मुझ पर ऐसे गड़ी हुई थीं, जैसे कोई भूखा इंसान खाने वाली चीज़ को देखता है। मैं उठकर दोबारा सीधी होकर सोफे पर बैठ गई। आज तो वैसे भी पूरा घर खाली पड़ा हुआ था। उस्ताद जी शायद पहले से ही इस बात का इंतज़ार में थे कि कब मैं उनको अकेली मिलूं और कब वो मेरे साथ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। मेरा नाम रानिया है और मैं दिखने में बेहद खूबसूरत हूँ। मेरी माँ को मेरा ट्यूशन जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, क्योंकि वो अमीर और मॉडर्न थी और वो चाहती थी कि उनकी बेटी सबसे अलग रहे। इसलिए उन्होंने मेरे लिए एक 55 साल के उस्ताद का इंतज़ाम किया। वो घर आकर मुझे पढ़ाता था। वो उस्ताद मुझे पढ़ाने की भारी फीस ले रहा था। मेरी माँ फ़ख्र से कहती थी, उसने अपनी बेटी के लिए एक काबिल उस्ताद का इंतज़ाम किया है, जो बहुत ज़्यादा फ़ीस लेता है और उसकी बेटी को बहुत बेहतरीन पढ़ाता है। वैसे तो वो टीचर ठीक ठाक था, मगर मुझे अच्छा नहीं लगता था। शायद इसलिए कि मैं अभी तक इस बात को कबूल नहीं कर पाई थी कि मैं अपनी बाकी दोस्तों की तरह एकेडमी में जाकर नहीं पढ़ सकती थी, बल्कि मुझे घर पर रहकर उस उस्ताद से पढ़ना पड़ता था। शुरू शुरू में मुझे वो टीचर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था और ना ही मुझे उसके पढ़ाने का अंदाज़ पसंद आया था। मगर जब मैंने अपनी माँ से ये बात की तो उन्होंने मुझे डांट डपट दिया और कहा कि ये बहाने बंद करो और अपनी तालीम को बेहतर बनाओ, और ये भूल जाओ कि मैं अपनी और दोस्तों की तरह एकेडमी जा सकती हूँ। और भी बहुत सारी हिदायतें मुझे दी गई थीं। तब मैं चुप हो गई और अपनी पढ़ाई में दिल लगाने लगी, जबकि दिल से बहुत उदास थी और मैं अपने दोस्तों के साथ पढ़ना चाहती थी। जबकि मेरी सारी दोस्त और बाकी की क्लास फेलो मुझ पर रश्क करती थीं कि मैं इतनी अमीर हूँ कि मुझे घर पर इतना अच्छा उस्ताद पढ़ाने आता है। उनकी बातें सुनकर मैं भी नखरे दिखाने लगती और तब मैं अपना सारा अफसोस भुलाकर अपने उस्ताद से बहुत अच्छे से पढ़ने लगी। और जब मैंने दिल से उस उस्ताद को कबूल किया तो मुझे मालूम हुआ कि वो वाकई एक काबिल उस्ताद है और मुझे बहुत मेहनत से पढ़ाता है। और उसकी मेहनत की वजह से मैंने बहुत कम दिनों में अपनी पढ़ाई बेहतर कर ली थी और अब क्लास में हर सब्जेक्ट में मैं सबसे ऊपर आ गई थी, जिस वजह से क्लास और स्कूल में मेरी वाहवाही होती, जिसे सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगता था। और उन दोनों तारीफ़ों की वजह से मैं आसमानों में उड़ने लगी थी। और तब मैंने अपने उस्ताद को भी दिल से कबूल कर लिया था और उनसे बहुत फ्री होने लगी थी और दिल लगाकर उनसे पढ़ती थी और अपनी हर बात उनसे शेयर करती थी, ताकि पढ़ाई में मज़ीद बेहतर हो जाऊं। इस वजह से मेरे माँ बाप भी बहुत खुश हो गए थे कि उनकी बेटी पहली पोजीशन पर रहती है और उनका खूब नाम ऊंचा कर रही है। अब उस्ताद की भी डिमांड बढ़ने लगी थी। उसने अपनी फ़ीस बढ़ाने को कहा, जो मेरे माँ बाप ने बिना किसी एतराज़ के बगैर उनकी डिमांड को पूरा कर दिया था। उसके कुछ टाइम बाद उन्होंने मेरे माँ बाप से कहा कि वो शाम को मुझे पढ़ाने आया करेंगे, क्योंकि दिन में उनके पास वक्त नहीं होता। उनकी ये बात भी मेरे माँ बाप ने मान ली थी और उनको कोई एतराज़ नहीं था। बल्कि मेरे माँ बाप तो किसी भी बात पर कोई एतराज़ नहीं करते थे और अक्सर मेरे माँ बाप को रात में बाहर जाना पड़ता था। इस वजह से उन्होंने इस तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं दी कि मैं किस तरह और कैसे पढ़ती हूँ।
میں خوش تھی کہ میں پڑھائی میں بہت اچھی ہو گئی ہوں، مگر میں نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ مجھے ایسے وقت سے بھی گزرنا پڑے گا کہ میں جینے کے بھی قابل نہیں رہوں گی، اور کل تک جو لوگ میرے آگے پیچھے گھومتے تھے اور مجھے حسرت بھری نظروں سے دیکھتے تھے، وہ بعد میں مجھ پر تھوکنا بھی پسند نہیں کریں گے۔ ایک شام جب وہ مجھے پڑھانے آیا تو میرے ماں باپ پارٹی پر جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے۔ وہ تقریباً ہر شام رات کو کسی نہ کسی پارٹی یا کسی نہ کسی شادی میں جایا کرتے تھے اور میرے پاس دائمہ اور ایک ملازم کو چھوڑ کر جاتے تھے، مگر اس روز دائمہ اپنے گاؤں گئی ہوئی تھی اور ملازمہ کی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے وہ اپنے کوارٹر میں جا چکی تھی، اور میں اب گھر میں بالکل اکیلی اور تنہا تھی۔ اور تھوڑی دیر بعد استاد جی مجھے پڑھانے کے لیے آ گئے۔ میں تھوڑی گھبرا رہی تھی، میں بالکل اکیلی تھی، مگر میرے ماں باپ کو اس بات سے فرق نہیں پڑتا تھا اور میں خاموشی سے پڑھنے بیٹھ گئی۔ استاد جی نے مجھے پڑھانا شروع کیا۔ تھوڑی دیر بعد انہوں نے مجھ سے پوچھا، گھر میں کسی کی آواز نہیں آ رہی؟ گھر سونا سونا پڑا ہے، کیا گھر پر کوئی نہیں ہے کیا؟ میں نے استاد جی کو بتایا کہ میرے ماں باپ پارٹی میں گئے ہیں اور دائی ماں اپنے گاؤں گئی ہیں۔ پھر انہوں نے پوچھا، اچھا تمہاری ملازمہ کہاں ہے؟ میں نے کہا ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے وہ اپنے کوارٹر میں چلی گئی ہیں۔ اتنا سنتے ہی استاد جی نے للچائی نظروں سے مجھے گھورنا شروع کر دیا۔ سب سے پہلے انہوں نے مجھے نمبر حل کرنے کو کہا، تو میں نمبر حل کرنے میں اتنی مصروف ہو گئی تھی کہ پھر یاد بھی نہیں رہا کہ میں اس گھر میں بالکل اکیلی ہوں اور وہ استاد بھی میرے ساتھ بیٹھا ہے، جو ویسے تو میرا استاد تھا، مگر اس وقت اس کے دماغ پر شیطان سوار تھا، اور پھر اچانک ہی اس نے مجھے اپنا بھیانک روپ دکھایا۔ بظاہر مہربان نظر آنے والا اصل حقیقت میں درندہ تھا۔ اس درندے نے مجھے اکیلا پا کر میرے ساتھ جو کیا، اس کے بعد میں جینے کے قابل بھی نہ رہی۔ میں پڑھنے میں مصروف تھی تو اس نے اچانک مجھ پر حملہ کر دیا، مجھے اذیت کے سمندر میں ڈھکیل دیا۔ میں بے بسی سے چلائے جا رہی تھی، میں تو بس پھڑپڑا کر ہی رہ گئی تھی۔ وہ 2 گھنٹے میری زندگی کے سب سے اذیت ناک تھے۔ اس جنگلی جانور نے مجھے بری طرح سے ہلا کر رکھ دیا تھا۔ میں تکلیف کی شدت سے بے ہوش ہو گئی تھی، مگر اس درندے نے مجھے پھر بھی نہیں چھوڑا، اور جب وہ ہوش میں آیا تو میری حالت بہت بری تھی اور میں مرنے ہی والی تھی، جس پر وہ گھبرا گیا اور مجھے اس حالت میں چھوڑ کر وہاں سے بھاگ گیا۔ میں بالکل بے ہوش ہو چکی تھی اور مجھے نہیں معلوم تھا کہ پھر کیا ہوا اور کیا نہیں۔ پھر جانے کتنی دیر تک میں بے ہوش پڑی رہی، اور جب مجھے ہوش آیا تو میں اسپتال کے بیڈ پر موجود تھی اور ساتھ ہی میرے ماں باپ بیٹھے رو رہے تھے۔ پہلے تو مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ میں کہاں ہوں اور کیوں ہوں، مگر پھر جب دھیرے دھیرے میرے حواس جاگنے لگے تو وہ پورا منظر میری آنکھوں کے سامنے گھومنے لگا۔ میں پھر سے چیخنے چلانے لگی۔ میری حالت پر میرے ماں باپ تڑپ رہے تھے اور مجھے پکار رہے تھے، مگر مجھے کسی کی پکار نہیں سنائی دے رہی تھی۔ میں بری طرح سے چیخ رہی تھی اور پھر بے ہوش ہو گئی تھی۔ میری حالت پر میرے ماں باپ دکھ اور پچھتاوے میں جلنے لگے تھے۔ پھر تقریباً 10 دن بعد جب میں سنبھلی تو میرے ماں باپ مجھے گھر لے آئے۔ اب میں پہلے کی طرح چیختی چلاتی نہیں تھی، مگر اب میں نے بولنا ہی چھوڑ دیا تھا، اور اپنے ماں باپ کی طرف تو میں بالکل بھی نہیں دیکھتی تھی۔ مجھے ان سے شدید نفرت ہو گئی تھی۔ کاش وہ اتنے غافل اور لاپرواہ نہ ہوتے تو میرے ساتھ یہ سب نہ ہوتا۔ زندگی جینے والی لڑکی ہر چیز سے دور ہو گئی تھی۔ میں نے سب سے ملنا جلنا چھوڑ دیا تھا۔ میں اکیلی کمرے میں پڑی رہتی تھی۔ میری زندگی پوری طرح سے اجڑ چکی تھی۔ اب میرے ماں باپ مجھے وقت دینے لگے تھے، لیکن وہ وقت اب میرے لیے بے معنی ہو چکا تھا۔ دوستوں، اس کہانی کو سنانے کا مقصد کسی کو پریشان کرنا نہیں ہے، بلکہ آپ کو ساودھان کرنا ہے۔ آپ سبھی اپنی فیملی اور اپنے بچوں کا خیال رکھیں۔ باہر کے کسی بھی غیر مرد پر بھروسہ نہ کریں۔ آپ کی کیا رائے ہے اس کہانی پر؟ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دھنیہ واد۔